से आगे में आज शाम वो कौन सा मसला है जिसका सामना स्कूल जाने वाले हर तीसरे अमरीकी तालिब इल्म को करना पड़ता है। न्यू हैम्पशायर और साउथ कैरोलिना की प्राइमरीज के लिए रिपब्लिकन उम्मीदवारों की तैयारियां और एक ऐसा अमरीकी कस्बा जहां की हर चीज सुर में है। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश खबरों से आगे। Assalamu alaikum and a very warm welcome from Voice of America's Washington Studios. प्रोग्राम खबरों से आगे के साथ मैं हूं आयशा खालिद। प्रोग्राम के आगाज में बात करते हैं अमरीकी सियासत से, जिसमें इस साल नवंबर में होने वाले सदारती इंतखाबात की वजह से सरगर्मियां बहुत तेज हो गई हैं। गुज़श्ता दिनों रियासत आयोवा में होने वाले रिपब्लिकन पार्टी के पहले इंतखाबी कॉकस के नतीजे ने प्राइमरीज की शक्ल तब्दील कर दी है। कॉकस में दूसरे नंबर पर आने वाले उम्मीदवार साबिक सेनेटर रिक सेंटोरम के कैंपेन फंड्स तेजी से बढ़ना शुरू हो गए हैं। इसी महीने न्यू हैम्पशायर और साउथ कैरोलिना में भी प्राइमरीज होने जा रही हैं। आयोवा के नताइज इस पर क्या असर डाल सकते हैं, इसका जायजा लिया है मोहम्मद आतिफ ने। आइए देखते हैं। आयोवा कॉकस में नुमाया पोजीशन हासिल करने वाले उम्मीदवारों की नजरें अब 10 जनवरी की न्यू हैम्पशायर प्राइमरी पर हैं, जहां वो अपनी मुहिम चला रहे हैं। जेनिफर लॉलेस वाशिंगटन की अमेरिकन यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं। मिट रोमनी जीत गए, मगर वो सिर्फ 25% वोट ही हासिल कर सके। वो न्यू हैम्पशायर में इससे कुछ बेहतर कारकर्दगी दिखाएंगे, लेकिन इसके चंद और वजूहात हैं। एक तो ये कि वो इसी रियासत के इलाके न्यू इंग्लैंड से हैं, और दूसरा ये कि इस रेस में उम्मीदवारों की तादाद कम है। मगर रोमनी को सिर्फ वोटरों को ही मुतमईन नहीं करना। अगरचे उन्हें सदर ओबामा के खिलाफ इंतखाब लड़ने के लिए एक मजबूत उम्मीदवार समझा जाता है, मगर उन्हें कदामत पसंद रिपब्लिकन्स की हिमायत हासिल नहीं है। साबिक स्पीकर न्यूट गिंगरिच, जो आयोवा में चौथे नंबर पर आए, इस बारे में ये कहते हैं। हमें याद रखना चाहिए कि गुज़िश्ता चंद हफ्तों में आयोवा में एक चीज़ जो वाज़े हुई है वो ये कि रिपब्लिकन पार्टी के अंदर एक बड़ी डिबेट होगी, इससे पहले कि हम सदर ओबामा से डिबेट करने के लिए तैयार हों। गिंगरिच अपनी मुहिम जारी रखेंगे। मुबसरीन कहते हैं कि गिंगरिच अब रोमनी को तनकीद का निशाना बनाएंगे। कदामत पसंद वोटर जो पहले रिक पेरी, मिशेल बॉकमैन और गिंगरिच के दरमियान बटे हुए थे, अब शायद आयोवा में दूसरे नंबर पर आने वाले रिक सेंटोरम की हिमायत करें। सेंटोरम को आने वाले दिनों में मजीद चैलेंजेस का सामना हो सकता है। इनके खिलाफ अभी मनफी टीवी एड्स नहीं चलाए गए और मिट रोमनी की तोपों का रुख अभी इनकी तरफ नहीं हुआ। तवक्को है कि रोमनी 10 जनवरी को न्यू हैम्पशायर की प्राइमरी में कामयाब होंगे, जबकि सेंटोरम कदामत पसंद नजरियात की वजह से 30 जनवरी को साउथ कैरोलिना में कामयाब हो सकते हैं। सदर ओबामा भी अपनी मुहिम के लिए मैदान में उतर चुके हैं। डेमोक्रेटिक पार्टी की चेयरपर्सन डेबी वॉसरमैन ने रिपोर्टर्स को बताया कि रिपब्लिकन पार्टी की नामजदगी जो भी हासिल करे, सदर ओबामा उसका मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। हम मुतवस्सित तबके के लिए लड़ रहे हैं, मईशत को बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं, और रिपब्लिकन ये चाहते हैं कि हम माजी के उन्हीं नाकाम पॉलिसियों की तरफ लौट जाएं। रिपब्लिकन उम्मीदवारों के दरमियान अगला मुकाबला न्यू हैम्पशायर में होना है, जहां मिट रोमनी की पोजीशन मजबूत है। मोहम्मद आतिफ, उर्दू VOA, वाशिंगटन। और रिपब्लिकन पार्टी के प्राइमरीज पर मजीद बात करते हैं कौकब फशोरी से, जो इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं। जी कौकब, ये बताइए कि मिट रोमनी को रिपब्लिकन पार्टी के जो कदामत पसंद हैं, उनकी हिमायत हासिल क्यों नहीं है? अच्छा, बाज़ पोजीशंस ऐसी हैं मिट रोमनी की या रही हैं माजी में। वो मैसेच्यूसेट्स के गवर्नर थे, जो कि एक लिबरल रियासत समझी जाती है। ख़ासकर उनका जो हेल्थ केयर का प्रोग्राम था, वो उस हेल्थ केयर के प्रोग्राम से बहुत मुमासलत रखता है जो सदर ओबामा ने इंट्रोड्यूस कराया है। तो जो उनके नाकदीन हैं वो ये कहते हैं कि वो सदर ओबामा के मद्दे मुकाबिल कैसे आ सकेंगे, जबकि उनका और सदर ओबामा का जो हेल्थ केयर का प्रोग्राम है वो सेम है। वो ये कह रहे हैं कि हमें कोई ऐसा कैंडिडेट लाना चाहिए जिसके और सदर ओबामा के दरमियान बहुत ज़्यादा फ़र्क हो, क्योंकि लोग ये देखना चाहते हैं कि हमें एक ऐसा कैंडिडेट चाहिए जो कि मौजूदा सदर से मुख्तलिफ हो। तो अगर हम बाकी के मरहले की बात करते हैं, मिट रोमनी के बारे में अवामी राय के जो जायज़े हैं वो कह रहे हैं कि वो न्यू हैम्पशायर में जीत सकते हैं, और रिक सेंटोरम के बारे में कहा जा रहा है कि वो साउथ कैरोलिना में जीत सकते हैं। तो इससे आगे की जो तस्वीर है उसके कितने पेचीदा होने का इम्कान है? काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है, क्योंकि साउथ कैरोलिना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम 1980s से देखें
تو تقریباً 30 سالوں میں کوئی بھی ایسا ریپبلکن کینڈیڈیٹ نہیں ہے جو ساؤتھ کیرولائنا جیتا ہو اور وہ آگے جا کر صدارتی اس کو نامزدگی نہ ملی ہو. اس لیے نیو ہیمپشائر ظاہر اہم ہے, وہاں پر رائے عامہ کے جائزے بتا رہے ہیں کہ مٹ رامنی کامیابی حاصل کر سکتے ہیں, لیکن ساؤتھ کیرولائنا بہت اہم ہے. اگر وہاں وہ ہار گئے تو پھر یہ ریس جو ہے یہ کافی طویل ہو سکتی ہے. تو یہ پرائمریز کا جو سارا پروسیس ہے امریکہ کے انتخابات کا ایک حصہ ہے, یہ یہاں کی ڈیموکریسی کو کس طرح سے اسٹرینتھن کرتا ہے؟ اچھا, بہت اسٹرینتھن اس طرح سے کرتا ہے کہ دیکھیں کوئی ایک شخص یا کوئی ایک کمیٹی یہ نامنیٹ نہیں کر سکتی کسی ایک شخص کو کہ آپ جائیے اور صدارتی انتخاب لڑیے. صدارتی انتخاب جیتنا بھی عوام سے ہے, لیکن اس سے پہلے عوام ہی یہ طے کریں گے کہ کون الیکشن لڑے گا. ٹھیک ہے. اب تو لیکن موروثی سیاست کی جب ہم بات کرتے ہیں تو امریکی سیاست میں بھی ہمیں کئی خاندان نظر آتے ہیں. ہمیں کلنٹن فیملی نظر آتی ہے, ہمیں بش کی فیملی نظر آتی ہے, اور خود جو مٹ رامنی ہیں ان کے والد مشیگن کے گورنر رہے ہیں. تو موروثی سیاست کا بھی کوئی رول رہتا ہے یہاں پر؟ اچھا, اس حد تک تو آپ کی بات درست ہے کہ نیم ریکگنیشن مل جاتی ہے کہ کلنٹن سے کلنٹن, بش سے بش, لیکن اس کے بعد ان لوگوں کو عوام کے پاس جانا خود پڑتا ہے. کسی کے ہسبینڈ یا کسی کے فادر انہیں اس پارٹی کا ہیڈ نہیں بنا سکتے, یا لا کر یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ آپ کا کینڈیڈیٹ ہے صدر کے لیے, یا وزیر اعظم تو ظاہر یہاں پہ نہیں ہوتا, یا نائب صدر کے لیے. عوام فیصلہ کرتے ہیں کہ صدارتی کینڈیڈیٹ کون ہوگا, پھر وہ کینڈیڈیٹ فیصلہ کرتا ہے کہ نائب صدارتی امیدوار کون ہوگا. کوکب, تھینک یو ویری مچ. ناظرین, یہ تھے کوکب فرشوری. شو میں بڑھتے ہیں آگے اور بات کرتے ہیں ان ایشوز کی جو ریپبلکن پارٹی کی نامزدگی جیتنے کے خواہش مند یہ امیدوار زیر بحث لا رہے ہیں. ان میں جہاں ایسے معاملات شامل ہیں جو امریکی عوام کے لیے اندرون ملک اہم ہیں, وہیں بیرون ملک امریکی پالیسیز کو بھی خاصی اہمیت دی جا رہی ہے. ایران خاص طور پر ریپبلکن امیدواروں کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے. کیا ایران کے بارے میں سخت لہجہ اپنا کر ریپبلکن امیدواروں کو امریکی عوام کی حمایت حاصل ہو سکتی ہے؟ تفصیلات تابندہ نعیم سے. ایران کے خلاف امریکہ کی اقتصادی پابندیوں کے اثرات ظاہر ہوتے ہی ایرانی فوجی قیادت کے لہجے میں امریکہ کے لیے نئی تلخی پیدا ہو گئی ہے. ایران نے حال ہی میں خلیجی ملکوں سے تیل کی رسد کی اہم راہداری ہرمز کے قریب اپنی بحری مشقیں مکمل کی ہیں اور دھمکی دی ہے کہ اگر مغربی ملکوں نے ایرانی تیل کی برآمد پر پابندیاں عائد کیں تو تہران اس راہداری سے تمام عالمی بحری نقل و حمل پر پابندی لگا دے گا. ریپبلکن پارٹی کی صدارتی نامزدگی جیتنے کے خواہش مند مٹ رامنی اوباما انتظامیہ کی ایران پالیسیوں کے حامی نہیں. He failed to put in place crippling sanctions. He failed to stand with the dissidents in Iran when they took to the streets. ریاست آیووا میں ریپبلکن نامزدگی کی دوڑ کے پہلے مرحلے کاکس میں دوسرے نمبر پر رہنے والے ریپبلکن امیدوار رک سینٹورم بھی ایران کو دھمکیوں سے باز نہیں آئے. And I would be saying to the Iranians, you either open up those facilities. میں ایرانیوں سے کہوں گا کہ اپنی ایٹمی تنصیبات کو عالمی انسپیکٹرز کے لیے کھول دیں, ورنہ ہم انہیں فضائی حملوں کا نشانہ بنائیں گے. مگر ریپبلکن امیدواری کے خواہش مند کتنی بھی دھمکیاں دے لیں, ماہرین کہتے ہیں کہ ان کی پوزیشن اوباما انتظامیہ کی موجودہ پوزیشن سے زیادہ مختلف نہیں ہے. ہر کوئی میزیں دھڑ دھڑا کر خطرے کی نشاندہی کر رہا ہے, لیکن کیا کرے گا, اس پر بات نہیں ہو رہی. لیکن ایسا بھی نہیں کہ تمام ریپبلکن امیدوار ایران کے خلاف فوجی کارروائی ہی چاہتے ہوں. If we overreact and participate in bombing Iran, we're looking for a lot more trouble. ماہرین کہتے ہیں کہ صدارتی امیدوار خارجہ پالیسی سے متعلق امور پر بڑی بڑی باتیں عوام کو متاثر کرنے کے لیے کرتے ہیں, لیکن امریکہ میں ایسے ایرانی بھی ہیں جن کے خیال میں ریپبلکن پارٹی کے کیمپ سے اٹھنے والی ایران مخالف آوازیں کچھ زیادہ ہی بلند ہیں. جمال عبدی نیشنل ایرانین امریکن کونسل کے پالیسی ڈائریکٹر ہیں. وہ کیا حالات ہیں جو آپ کو ایسی خود اعتمادی دے رہے ہیں کہ وہ فوجی حل اور جنگ کی باتیں کر رہے ہیں؟ عبدی چاہتے ہیں کہ ایران کے خلاف سخت پابندیاں عائد کرنے کی پالیسی سے گریز کیا جائے اور بات چیت کا راستہ اپنایا جائے, لیکن ان کے خیال میں 2012 میں شاید ایسا نہ ہو سکے کیونکہ یہ سال امریکہ میں اگلے صدارتی انتخاب کا سال ہے. میریڈتھ پیول کے ساتھ تابندہ نعیم, اردو VOA. یہاں پر ایک بریک, اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے طالب علموں کے ایک اہم مسئلے کی جس کا سامنا تعلیمی اداروں میں کئی نوجوانوں کو کرنا پڑتا ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا.